آپ دیکھیں ریڈ لائٹ آ رہی ہے، اس کا مطلب ریکارڈنگ ہے. آپ ریکارڈ نہیں رہنے دیں، میں شروع کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے دیر سے آنے کی معافی چاہتی ہوں. اللہ تعالیٰ کو جو ٹائم منظور ہو وہی ہوتا ہے. تھوڑا سا کھول تو ایک دفعہ درود پاک پڑھ لیں میرے ساتھ، انشاءاللہ درس شروع کرتے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم تسلیما. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزینۃ عرشہ ومداد کلمات. اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الامی وازواجہ امہات المؤمنین وذریاتہ وأهل بيته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدنا علما ربنا تقبل منا. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير.
وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. मैंने आपके सामने सूरत अल-बुरूज की तिलावत की है और पूरी सूरत पढ़ी है. इंशाअल्लाह अभी इसका तर्जमा करूंगी और उसके बाद इंशाअल्लाह इसकी तफसीर बयान करूंगी. नमाज का टाइम हो गया? हाँ जी, काफी देर से. नहीं असर जी अभी टाइम है असर का. अभी तो नहीं है तो हुआ. सही लेकिन अच्छा नहीं टाइम हो चुका था. तो फिर नमाज पढ़ लेते हैं. हाँ नहीं फिर नमाज पढ़ के फौरन हो जाते हैं. हाँ ठीक है इंशाअल्लाह. ये तो नमाज तो आपने मुझे बताना था फिर शुरू ही उस वक्त. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. जो बाद में आए हैं उनको बताना चाह रही हूँ कि हमने आपके आने से पहले सूरत अल-बुरूज जो 30वें पारे में है उसकी तिलावत की है और आज का हमारा जो दर्स है वो उसका अनुमान है ईमान. ईमान की लज्जत हम जानेंगे आज इंशाअल्लाह. ईमान है क्या और ईमान के बारे में कुरान और हदीस हमें क्या दर्स मिलता है कुरान और हदीस से. तो तिलावत मैं कर चुकी हूँ इंशाअल्लाह उसका भी तर्जमा बयान करूँगी. मगर इससे पहले कि मैं तर्जमा बयान करूँ मुझे जो हदीस बहुत पसंद है और मैं चाहती हूँ कि आपके सामने भी बयान करूँ कि हम लोग क्यों यहाँ आए हैं अल्लाह ताला की मोहब्बत में. आज हमारी बहन निगत ने ये जो महफिल सजाई है ये अल्लाह के ज़िक्र की महफिल है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद और नात भेजने की महफिल है. और मैं आपको बताऊं कि 1996 में 1996 में मैं पहली दफ़ा इनके घर में आई निगत बहन के घर में और मुनव्वर भाई दर्स देते थे और इनकी मुनव्वर भाई की जो अम्मी थी निगत की सास आपा जी हम कहते थे वो माशाल्लाह बड़ी बाकायदगी से उन्होंने ये सिलसिला शुरू करवाया हुआ था. तो सबसे पहला मैंने जो दर्स अटेंड किया वो इनके घर में किया और इनके घर में बहुत सारी किताबें थी माशाल्लाह. तो इन्होंने मुझे एक किताब भी तोहफे में दी फ़ज़ाइल अमाल. वो मेरी पहली किताब थी. तो वो वहीं से मैंने जब पढ़ा कि इतना ज़्यादा सवाब है छोटी छोटी इबादत का ज़िक्र अल्लाह का. तो मेरे और मेरे हस्बैंड दोनों के दिल में अल्लाह ताला ने शौक़ डाला. तो हमारा ये मैं तो इनको अपना पीर खाना समझती हूँ. अल्लाह ताला ने हमें यहाँ इन बहन और मेरे भाई के घर से हमें अपनी हिदायत की नूर से नवाजा है. तो मैं अपने लिए बहुत आज इज्जत का मकाम समझती हूँ कि मेरे पीर खाना ने मुझे बुलाया है कि हमारे घर में आके दर्स दें. तो ये मेरे लिए बहुत ज़्यादा इज्जत की बात है. जज़ाकल्लाह खैर निगत. और अल्लाह ताला करे कि आपको पसंद आए और अल्लाह ताला जितने भी हमारे दर्स है आपका उसमें हिस्सा है क्योंकि आपके घर से ये शमा हमारे दिल में अल्लाह ताला ने जलाई है. तो आप दुआ करती हूँ कि आज भी जो बहनें आई हैं इस घर से बहुत ज़्यादा नूर समेट के जाएं. तो सबसे पहले मैं एक हदीस बयान करूंगी. अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि एक मर्तबा मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ था. आपने फरमाया कि जन्नत में याकूत के सुतून हैं. इन पर ज़बरजद के बाला खाने हैं और इनके दरवाजे खुले हुए हैं और वो इस तरह चमकते हैं जिस तरह रोशन सितारे चमकते हैं. तो सहाबा ने अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सतून किन के लिए है. यानी ख्याल किया होगा कि अंबियाए कराम के लिए होंगे बड़े बड़े शुहदाए कराम के लिए होंगे सिद्दीकों के लिए होंगे. तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जो ज़बरजद के बाला खाने हैं ये जो याकूत के सतून हैं ये उनके लिए हैं जो अल्लाह के लिए अल्लाह की मोहब्बत में आपस में हम नशीनी करते हैं. यानी उनकी महफिलें उनका बैठना उनका उठना उनका जुदा होना सब अल्लाह के लिए होता है. तो ये वो ज़बरजद के बाला खाने और ये जो याकूत के सतून हैं ये उनके लिए हैं जो अल्लाह के लिए आपस में मोहब्बत करते हैं. और इसको हदीस को बहकी ने रिवायत किया है. तो अब मैं इंशाअल्लाह सूरत अल-बुरूज का तर्जुमा बयान करूंगी और उसके बाद इंशाअल्लाह इसकी तफसीर करती हूँ. शुरू अल्लाह के नाम से जो बेहद मेहरबान निहायत रहम करने वाले हैं.
बुर्जों वाले आसमान की कसम, वादा किए हुए दिन की कसम, हाजिर होने वाले और हाजिर किए गए की कसम, के खंदकों वाले हिलाक किए गए। वो एक आग थी ईंधन वाली। ये लोग इसके आसपास बैठे मुसलमानों के साथ जो कुछ कर रहे थे, अपने सामने देख रहे थे। इन मुसलमानों के किसी और गुनाह का ये बदला न था सिवाय इसके कि वो अल्लाह ताला गालिब सजावार हम्द की जात पर ईमान लाए थे, जिसके लिए आसमानों जमीन का मुल्क है और जो अल्लाह हर चीज पर हाजिर और खूब वाकिफ है। बेशक जिन लोगों ने मुसलमान मर्द और औरतों को सताया फिर तौबा भी ना की, इनके लिए जहन्नम के अजाब हैं और जन्नत के अजाब हैं। बेशक ईमान कबूल करने वालों और मुताबिक सुन्नत काम करने वालों के लिए वो बागात हैं जिनके नीचे नहरें बह रही हैं। ये बड़ी कामयाबी है, यकीनन तेरे रब की पकड़ बड़ी ही सख्त है। वो पहली मर्तबा पैदा करता है और वो ही दोबारा पैदा करेगा। वो बड़ा बख्शिश करने वाला है और बहुत मोहब्बत करने वाला है। अर्श का मालिक अजमत वाला है, जो चाहे उसे कर गुजरने वाला है। तुझे लश्करों की भी खबर पहुंची है हबीब, यानी फिरौन और समूद की? कुछ नहीं, बल्कि काफिर तो जुटलाने में पड़े हुए हैं और अल्लाह ताला भी इन्हें हर तरफ से घेरे हुए है। बल्कि ये कुरान है बड़ी शान वाला, लोहे महफूज में लिखा हुआ। ये तो था इस सूरत अल बुरूज का तर्जुमा और इंशाअल्लाह अब इसकी तफसीर बयान करती हूँ। सुभान अल्लाह। ये बुर्ज क्या है? याह्या फरमाते हैं, याह्या रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ये आसमानी महल हैं। मुख्तलिफ अकवाल आए हैं कि ये बुर्ज क्या है जिनके अल्लाह ताला कसम फरमा रहे हैं। तो फरमाते हैं कि ये आसमान में जो महल हैं वो हैं, और कुछ फरमाते हैं कि इससे मुराद सूरज चांद की मंजिलें हैं जो 12 हैं कि सूरज इनमें से हर एक में एक महीना चलता रहता है और चांद इनमें से हर एक में 2 दिन और 1/3 दिन चलता है। तो ये 28 दिन हुए और वो 2 रातों तक वो पोशीदा रहता है, नहीं निकलता। यानी ये बुर्ज, इसके जो अकवाल है, एक तो ये है कि आसमान में जो महल है वो है, और एक ये है कि ये चांद और सूरज की जो मंजिलें हैं, और जहां जहां सूरज रहता है हर महीने एक बुर्ज में रहता है। तो ये उन बुर्जों की कसम अल्लाह ताला ने उठाई है। इब्ने अबी हातिम की हदीस में है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि यौम मऊद से मुराद क़यामत का दिन है, और शाहिद से मुराद जुमे का दिन है। शाहिद होता है हाजिर किया गया, गवाह। तो फरमाते हैं कि जो यौम मऊद है वो क़यामत का दिन है, और शाहिद है से मुराद जुमे का दिन है। सूरज जिन दिनों में निकलता और डूबता है, इनमें सबसे आला और अफजल दिन जुमे का दिन है। सुभान अल्लाह। इसमें एक साथ यानी एक घड़ी ऐसी आती है कि इसमें बंदा जो भलाई तलब करे उसे मिल जाती है, और जिस बुराई से पनाह चाहे टल जाती है। और मैं आपको बताऊं कि हदीस की रौ से वो घड़ी वो है कि जब सूरज गरूब होने में तकरीबन 15 मिनट रहते हैं, यानी बिल्कुल असर की नमाज अगर किसी की रह जाए तो वो दौड़ता है कि या अल्लाह मेरी नमाज फौत हुई कि हुई, और वो 1 रकत या 2 रकत उसमें पा लेता है। तो ये है कि जैसे सूरज बिल्कुल गरूब होने वाला है, गरूब अभी नहीं हुआ, तकरीबन 15 मिनट पहले। तो ये किया करें मेरी बहनों के जुमे के दिन, एक तो जुमे के दिन अपने दूसरे नॉर्मल दिनों से ज्यादा इबादत करें, सलातुल तस्बीह कभी हो सके तो जरूर पढ़ें, इसका इहतमाम करें, और दुरूद पाक की कसरत करें, क्योंकि जुमे के दिन जो अभी हम पढ़ेंगे जो दुरूद पाक हम पढ़ते हैं उसकी फजीलत ही कुछ और है, बहुत ज्यादा फजीलत है। और दूसरा, जुमे के दिन हर एक नेकी का 10 गुना ज्यादा सवाब हो जाता है। जैसे सूरह यासीन अगर हमने जुमे के अलावा किसी भी दिन या रात में पढ़ी तो 10 कुरान पाक खत्म करने का सवाब मिलता है, लेकिन जुमे के दिन पढ़ें तो 100 कुरान पाक खत्म करने का सवाब। जिस दिन आपने $1 वैसे दिनों में खर्च किया, जुमे के दिन $1 का $10 से लेके फिर 700 गुना तक बढ़ जाता है। यानी हर नेकी का सवाब जुमे के दिन सेल लगी होती है, और इस सेल से फायदा हमें जरूर उठाना चाहिए। फिर फरमाते हैं कि इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि शाहद से मुराद खुद ज़ात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, और मशहूद जो है, मशहूद से मुराद क़यामत का दिन है। फिर आपने यही इसी आयत की तिलावत फरमाई। एक हदीस में है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, शाहद अल्लाह है, कुरान कहता है वकाफा बिल्लाहि शहीदा, और मशहूद हम हैं यानी हम लोग हैं, और क़यामत के दिन हम सब अल्लाह के सामने हाजिर कर दिए जाएंगे। यहाँ पर इस सूरत में जो सबसे ज्यादा
دل ہلا دینے والی بات ہم پڑھیں گے اور جانیں گے وہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسند احمد کی یہ حدیث ہے کہ پرانے وقت میں ایک بادشاہ رہا کرتا تھا اور اس بادشاہ کا ایک جادوگر تھا. اس جادوگر بڑا ماہر تھا مگر اب بوڑھا ہو چکا تھا. تو اس نے بادشاہ سے کہا کہ میں تو بوڑھا ہو رہا ہوں، میرے ساتھ جب میں مروں گا تو ایسا نہ ہو کہ جادو کا فن بھی مر جائے، تو آپ مجھے ایک بچہ دے دیں، بہت ذہین بچے سے مراد جو ٹین ایج ہے مگر ابھی بالغ نہیں ہوا ہوا، تو وہ دے دیں، میں اس کو جادو کا فن سکھا دیتا ہوں. بادشاہ نے پتہ کروایا، بچہ مل گیا، بڑا ذہین ایک بچہ مل گیا. اب بچہ اپنے گھر سے سیدھا بادشاہ کے پاس آتا تھا اور وہ جادوگر کے پاس جادو سیکھتا تھا. ہوا یہ کہ بچے کے گھر کے رستے سے اور بادشاہ کے آنے تک رستے میں ایک راہب رہتا تھا جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دین پر تھا، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دنیا سے گئے ہوئے ابھی زیادہ وقت نہیں گزرا تھا. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے جانے کے بعد بیچ میں جو 600 سال کا عرصہ گزرتا ہے، 550 سال، یہ اس زمانے کا واقعہ ہے. تو وہ راہب کیا کرتا تھا کہ وہ کھڑا ہوا اپنے دروازے پر لوگوں کو دین اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی تعلیم دیتا تھا، اللہ تعالیٰ کی توحید سکھاتا تھا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے طریقے کے مطابق لوگوں کو نماز سکھاتا تھا، مطلب دین سکھاتا تھا. راہب کا کام ہی یہی ہوتا ہے. اب یہ بچے کو اس کی باتیں بڑی دلچسپ لگتی تھی اور کچھ دیر کے لیے وہاں رک جاتا تھا اور اس راہب کی باتیں بھی سنتا تھا. اب اس کے دل پر ان باتوں نے بڑا اثر کرنا شروع کر دیا. تو ہوا یہ کہ اسپیکر کا منہ تھوڑا سا ادھر کرتے ہیں، آپ کو کافی آ رہی. تو ہوا یہ کہ ایک دن لڑکے نے کہا، راہب سے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ میں آپ سے بھی، آپ کس دین کی تعلیم دیتے ہیں؟ راہب نے بتایا کہ میں اللہ تعالیٰ وحدہ لا شریک لہ کی وحدانیت کی تعلیم دیتا ہوں. اللہ نے اپنے رسولوں کے ذریعے ہمیں بتایا کہ اللہ وحدہ لا شریک لہ ہے اور ہم اسی کی عبادت کرتے ہیں، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جو دین ہے میں اس کی تعلیم دیتا ہوں. اس نے کہا مجھے بھی سکھا دیا کرے. اب لڑکے نے یہاں رک کے ادھر جانے سے پہلے تعلیم سیکھنی شروع کر دی. ہونے یہ لگا کہ جب وہ لیٹ پہنچتا تو جادوگر اسے مارتا کہ تم لیٹ کیوں آئے ہو، اور جب گھر جاتا لیٹ تو گھر والے مارتے تم لیٹ کیوں آئے ہو. لڑکے نے یہ شکایت کی، بتایا کہ میرے ساتھ یہ معاملہ ہو رہا ہے کہ چونکہ جو وقت میں یہاں گزارتا ہوں تو گھر والے مجھے مارتے ہیں اور ادھر سے جادوگر مارتا ہے. راہب نے کہا کہ تم ایسا کرو کہ جب جادوگر کے پاس جاؤ تو اسے کہو کہ گھر والوں نے مجھے لیٹ بھیجا ہے، میں مصروف تھا گھر کے کاموں میں، اور جب ادھر سے لیٹ جاؤ تو کہو جادوگر نے زیادہ تعلیم آج دی ہے. تو اس نے کہا تھا جب وہ چھٹی دیتا تو میں آتا. خیر یہ سلسلہ چلتا رہا، کافی اس نے سیکھ لیا علم اس راہب سے. ایک دن لڑکا جا رہا ہے راہب سے ہو کے جادوگر کے پاس، تو رستے میں کیا دیکھتا ہے کہ بہت بڑا مجمع ہے اور لوگ گھبرائے ہوئے ہیں، سانس تک رکی ہوئی ہے ان کی، کوئی سانس بھی نہیں لے رہا، ہل بھی نہیں رہا. تو اس نے کہا کیا معاملہ ہے؟ تو جب آگے بڑھا تو اس کو پتا چلا کہ ایک شیر ہے اور وہ کھڑا ہوا سب کو دیکھ رہا ہے، اور لوگ بیچارے سہمے ہوئے ارد گرد کھڑے ہیں، کوئی ہل نہیں رہا کہ کوئی ہلے گا تو یہ اسی نہ دبوچ لے. اس نے کہا آج بہت بہترین موقع ہے کہ اللہ تعالیٰ کے میں آج آزماتا ہوں کہ راہب کا دین سچا ہے یا جادوگر کا، کیونکہ بچہ تھا ابھی اس کو اتنا معلوم نہیں تھا کہ میں کیا جو میں سیکھ رہا ہوں کیا جادوگر کا دین صحیح ہے یا راہب کا دین صحیح ہے. ایک ہی وقت میں وہ دو دین سیکھ رہا تھا. اب اس نے کہا کہ آپ آج آزماتا ہوں. اس نے کہا کہ یا رب العزت اگر تیرا دین، اگر وہ دین سچا ہے جو راہب نے، جو مجھے راہب سکھا رہا ہے، جو راہب سکھا رہا ہے، تو آج اس بلا سے لوگوں کی جان چھڑا دے. جی ٹھیک ہے. کدھر ہے ان کو بتایا. تو اس نے یہ کہا کہ یا رب العزت اگر آپ کا دین سچا ہے تو اس بلا کو لوگوں سے ہٹا دے، اس کو دور کر دے. اور جیسے ہی اس نے پڑھا تو وہ شیر، اس نے سر جھکا کہ جیسے اس نے دعا کی شیر نے سر جھکایا اور وہاں سے خاموشی سے چل دیا. اب سب لوگ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ماجرا کیا ہوا. پتہ چلا کہ یہ چھوٹا بچہ آیا ہے اور اس بچے نے کچھ کیا ہے، تو یہ معجزہ ہو گیا کہ شیر جو ہے وہ خاموشی سے سر نیچے کر کے وہاں سے نکل گیا ہے. وہ بڑی اس کی شہرت ہو گئی، لوگ اس کے پاس آنا شروع ہو گئے، ہمارے لیے بھی دعا کر. دکھی لوگ اس کے پاس آنا شروع ہو گئے، ہمارے لیے بھی دعا کرو، ہمارے لیے بھی دعا کرو. اب اس نے دعا کرنی شروع کر دی اور وہ جو بھی آتا اس کو پہلے مسلمان کرتا، اسے کہتا کہ تو ایمان لے آ کہ اللہ وحدہ لا شریک لہ ہے، تو میں تجھے اس کے بعد میں تیرا علاج کروں گا. اب ظاہر ہے جو بیمار ہوتے تھے انہوں نے کہنا کہ ٹھیک ہے ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں، ہم شہادت دیتے ہیں کہ اللہ وحدہ لا شریک لہ ہے، تو آپ ہمیں ٹھیک کر دیں. اس نے کہنا میں ٹھیک نہیں کرتا، میں اللہ کا دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سے اور اللہ تعالیٰ تمہیں ٹھیک کرتے ہیں.
اب اس نے کوڑی جو مادرزاد کوڑے تھے ان پر بھی ہاتھ پھیرنا اور ان کے لیے بھی دعا کرنا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو ٹھیک کر دینا. اندھے جہاں ان کو بینائی ملنے لگی. کسی طرح کا بھی کوئی مرض ہوتا تھا, کوئی آ جاتا تھا تو وہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا تو وہ سب ٹھیک ہو جاتے. راہب نے اسے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے تجھے اپنا ولی بنا لیا ہے اور اب تجھ پر آزمائشیں بھی آئیں گی. تو بیٹے آج مجھ سے زیادہ اللہ نے تجھے معرفت عطا فرمائی ہے, تو اب یہ ہے کہ تیرا امتحان ہوگا, مگر میرے بارے میں تو کسی کو نہ بتانا کہ میں نے تجھے یہ دین سکھایا, کیونکہ اسے معلوم تھا کہ اس وقت وہ بادشاہ اپنے آپ کو رب کہلواتا تھا, مجھے مروا دے گا. خیر بادشاہ کا ایک وزیر تھا, نابینا تھا. اس کو پتا چلا کہ یہ جو بچہ ہے, ایک چھوٹا سا بچہ ہے ٹین ایج, اور وہ کچھ پڑھتا ہے پڑھاتا ہے تو اللہ تعالیٰ سب کی مشکلیں آسان فرما دیتے ہیں. وہ اس کے پاس آیا اور اس نے کہا کہ اے بچے مجھے بھی تو ٹھیک کر دے, میں تو جب سے میں پیدا ہوا میں اندھا ہوں, میں نے آنکھیں نہیں دیکھی. تو اس نے کہا میں کوئی ٹھیک کرنے کی طاقت نہیں ہے, میرا رب ٹھیک کرتا ہے. پہلے تو مسلمان ہو جا, پہلے اس رب پر یقین لا کہ اللہ وحدہ لا شریک لہ ہے, تو میں تجھے اللہ تعالیٰ سے دعا کروں گا, اللہ تعالیٰ تجھے شفا دے دیں گے. اس نے کہا بالکل میں ایمان لایا. تو اس نے بچے نے دعا کی تو اب وہ وزیر بھی بالکل آنکھوں والا ہو گیا. جب وہ واپس گیا تو اپنے اسی کام پر لگ گیا جو پہلے نابینا ہوتے ہوئے کر رہا تھا, لیکن آنکھیں روشن تھی, سب دیکھ رہا تھا. بادشاہ نے کہا کہ یہ کیا ہوا, تیری آنکھیں کیسے, تیری بینائی کیسے واپس آئی؟ اس نے کہا کہ میرے اللہ نے میری بینائی واپس کر دی ہے, میری اللہ نے مجھے میری بینائی عطا فرما دی ہے. اس نے کہا یعنی کہ میں نے؟ تو اس نے کہا نہیں آپ نے نہیں, میرا رب اور تمہارا رب اللہ ہے جو تمہارا اور میرا دونوں کا خالق ہے, تو میں اللہ پر ایمان لے آیا ہوں. اس نے کہا یہ کیسی عجیب بات تم کر رہے ہو. خیر اس نے جب دیکھا کہ وہ ایمان میں بالکل مضبوط ہے تو اس نے وزیر کو سزائیں دلوانی شروع کر دی. اب وزیر کو اتنی سزائیں دلوائیں کہ اس سے پتہ کیا کہ تجھے یہ کس نے نیا دین سکھایا ہے. اب وزیر بیچارے کو تکلیفیں آئیں تو اس نے بتا دیا کہ مجھے تو وہی بچہ جو جادوگر کے پاس آتا تھا وہ راہب کے پاس بھی اس نے پتہ نہیں کہاں سے سیکھا ہے, لیکن اس کے پاس یہ علم ہے اور اس کے پاس یہ دین ہے اور اسی نے مجھے یہ دین سکھایا ہے. اب اس وزیر نے بادشاہ نے کہا کہ بچے کو بلوایا اور اسے سزائیں دینی شروع کر دی. تو بچے نے بتا دیا کہ مجھے تو راہب نے سکھایا یہ دین اور اللہ وحدہ لا شریک لہ رب ہے, اور میں نہ آپ کو, اب میرا دین اتنا پکا ہو گیا ہے میرا یقین کہ اب میں کسی کے کہنے پر اپنے دین سے پھرنے والا نہیں ہوں. بادشاہ نے کہا ٹھیک ہے تو دیکھ کہ میں راہب کے ساتھ کیا سلوک کرتا ہوں. بادشاہ نے راہب کو بلایا, بھرے بازار میں اس بیچارے کو آرے سے چیر دیا, 2 ٹکڑے کر دیے. اور مطلب یہ تھا کہ یہ اتنا ڈر جائے گا, ٹین ایج بچہ ہے, چھوٹی عمر کا بچہ ہے, یہ ڈر جائے گا, فوراً توبہ کر لے گا اور میرے دین پر واپس آ جائے گا. تو بچے نے کہا اب تو میرا یقین اس سے بھی زیادہ مضبوط ہو گیا ہے, کیونکہ راہب نے اف تک نہیں کی جب تو اسے قتل کروا رہا تھا, آرے سے چروا رہا تھا, تو وہ خاموشی سے اور خوشی سے اللہ کی بارگاہ میں پیش ہو گیا ہے. تو اب تو میرا یقین اس سے بھی زیادہ مضبوط ہو گیا ہے. اس نے کہا اچھا پھر میں تیرا علاج کرتا ہوں. اس نے اپنے سپاہیوں کو بلایا اور کہا کہ اس کو پہاڑ کی چوٹی پر لے جاؤ اور وہاں جا کر اس کو دھکا دے دو تاکہ یہ نیچے گرے تو اس کا کیما ہو جائے. سپاہی پہاڑ پر لے گئے. پہاڑ پر جب لے گئے تو وہاں پر اس نے بچے نے دعا کی. بچے نے کہا کہ یا رب العزت آپ مجھے ان کے ظلم سے جس طرح سے آپ چاہیں مجھے پناہ دے دیں, مجھے بچا لیں. تو اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا, کیا کیا کہ پہاڑ لرزا اور جتنے سپاہی تھے وہ سارے نیچے گر کے مر گئے اور بچہ بالکل سلامت. تو بچہ واپس آ گیا بادشاہ کے پاس. اس نے آ کر بتایا کہ میرے سپاہیوں کا کیا ہوا اور تو یہاں کیا کر رہا ہے. اس نے ساری بات بتائی کہ انہوں نے تو, میں نے ایک دعا کی تھی اور اللہ تعالیٰ نے میری دعا سن لی اور تیرے سپاہی مار گئے ہیں. اس نے اور سپاہیوں کو بلایا اور کہا کہ اب تم اس کو کشتی میں بٹھاؤ اور جب 20 سمندر کے جانا تو اس کو گرا دینا. کشتی اسی طرح ہوا, 20 سمندر کی کشتی پہنچی تو بچے نے پھر دعا کی کہ یا رب العزت جس طرح سے آپ چاہیں مجھے ان کے عذاب سے, ان کی سزا سے بچا لیں. ایک موج آئی سمندر سے اور وہ ان سب کو اپنے ساتھ بہا کے لے گئی اور یہ کشتی میں صحیح سلامت, اور یہ اب کشتی میں واپس آیا اور بادشاہ کے پاس پھر آ گیا. بادشاہ نے کہا یہ کیا ماجرا ہے, میں تجھے کیسے قتل کروں, تو میرے لیے عذاب بن گیا ہے. اس نے کہا میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ایک طریقہ ہے کہ آپ مجھ سے نجات پا سکتے ہیں. بادشاہ نے کہا جو بھی طریقہ مجھے بتاؤ. اس نے کہا کہ آپ ایک اعلان کریں کہ فلاں دن فلاں میدان میں سب لوگ آ جائیں, سب لوگ جتنے آ سکتے ہیں ان کو بلاؤ اور ان کے سامنے میں آپ کو طریقہ بتاؤں گا. بادشاہ نے کہا ٹھیک ہے. اعلان ہو گیا, لوگ آ گئے, میدان میں جمع ہو گئے اور بادشاہ جو ہے اس نے کہا کہ آپ بتاؤ کہ کیسے قتل کروں. اس نے کہا میرے ترکش, اس کے پاس ایک ترکش تھا جس میں تیر ہوتے تھے. اس نے کہا یہاں سے میرے ترکش سے ایک تیر نکال لیں
اور اس کو جب ایک تنا جو کھجور کا ہے اس پر سولی لٹکا دیں, سولی پھانسی دینے کے لیے آپ وہاں پہ سولی لٹکا دیں میرے لیے, اور مجھے وہاں لٹکا دیں, اور میرے ترکش سے ایک تیر نکالیں اور جب میری طرف پھینکیں تو یہ پڑھیں کہ بسم اللہ ہی ہادہ غلام ربی, یا اللہ اس میں یہ جو جس رب کا یہ غلام ہے اس کے نام سے, اللہ کے نام سے جو رب ہے اس بچے کا, میں اس کو یہ پھینکتا ہوں. تو جیسے اس نے یہ پڑھا کہ یہ بسم اللہ ربی ہادہ غلام, کہ یہ میں اللہ کے نام سے اس تیر کو پھینک رہا ہوں جو اس بچے کا رب ہے. تو تیر پھینکا تو بچے کی کنپٹی پر تیر لگا, اور تیر یہاں سے کنپٹی پہ لگ کے تو جو نکلا تو خون نکلا, اور بچہ اللہ تعالیٰ کے بارگاہ عالی میں حاضر ہو گیا. اب جب سارے لوگ جو وہاں جمع تھے انہوں نے یہ دیکھا یہ معجزہ کہ پہلے وہ بچہ سب کو ٹھیک کر رہا تھا, بیماروں کو شفا ہو رہی تھی, کوڑیوں کو جو کوڑی بیچارے ایک مرض ہوتا تھا وہ شفا یاب ہو رہے تھے, ہر طرح کی شفا یاب اللہ تعالیٰ فرما رہے تھے اس بچے کی دعا سے. تو اب تو وہ سارے عورتیں مرد جو جمع تھے میدان میں, انہوں نے سب نے ایک زبان ہو کر کہا کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ. تو وہ بادشاہ اور اس کے جو مصاحب تھے وہ اور پریشان ہو گئے, انہوں نے کہا ہم نے تو ایک بچے سے جان چھڑانے کے لیے یہ کیا تھا, اور اب ان کو بچے کی ترکیب سمجھ آ گئی کہ وہ چھوٹا سا بچہ ہو کے ہمیں داؤ لگا گیا ہے, اس کا مطلب ہی یہ تھا کہ میری موت ان سارے لوگوں کے سامنے ہو تاکہ میرے اللہ پر سارے یقین لے آئیں. یہ تو سارے مسلمان ہو گئے ہیں, اب کیا کرے؟ بادشاہ نے انہیں کہا کہ تمہیں سمجھ نہیں آئی کہ جو میرا دین سے پھر جاتا ہے میں اس کے ساتھ کیا سلوک کرتا ہوں, تو اگر تم میرے دین پر واپس آ جاؤ تو بالکل تمہاری زندگی بخشتا ہوں, لیکن اگر تم اسی دین پر قائم رہے جو ایک نیا دین ہے اور ایک اللہ پر یقین ہے تمہارا اور وحدہ لا شریک لہ ہونے کا دین ہے, تو پھر میں یوں کرتا ہوں کہ میں خندقیں کھودتا ہوں, کھائیاں کھدواتا ہوں اور کھائیوں میں آگ بھرواتا ہوں اور اس میں تمہیں پھینکواتا ہوں تاکہ تم جلو اور جلنے کا عذاب چکھو, اور پھر میں دیکھوں کہ تمہارا جو ایمان ہے, تمہارا جو نیا دین ہے وہ تمہیں کیا لذت دیتا ہے. سبحان اللہ. دیکھنے والی بات یہ ہے کہ ان لوگوں نے, ان کے پاس نہ تو اللہ کے رسول تھا, نہیں تھا نا, ایک بچے کا انہوں نے معجزہ دیکھا تھا کہ ایک بچے کا جو دین ہے, وہ راہبی بیچارہ شہید ہو چکا تھا جس نے دین سکھایا تھا, اب ایک بچے کے پاس کوئی شریعت بھی نہیں تھی, صرف ایمان تھا, اور اس ایمان کی وجہ سے لوگوں نے اتنا ان کا اللہ تعالیٰ نے ان کو مضبوط ایمان دیا کہ ابھی تو وہ نئے نئے مسلمان ہوئے ہیں, ادھر وہ مسلمان ہوئے ہیں, ادھر ان کے لیے یہ سزا تجویز کی جا رہی ہے کہ اگر تم واپس میرے دین پر نہیں آؤ گے, کفر پر نہیں مطلب آؤ گے یا شرک پر, تو میں تمہیں خندقیں کھود کر آگ کی اس میں ڈلواؤں گا اور اس میں تمہاری تم وہاں پہ پڑے سڑ جل جاؤ گے. انہوں نے کہا پرواہ نہیں. کس قدر ایمان ان کا مضبوط تھا, انہوں نے کہا پرواہ نہیں, تو وہ کر جو تو کر سکتا ہے, اور ہمیں یہ جان جس رب نے دی ہے اس کے لیے لاکھوں بار قربان کرنے کو تیار ہے. اس نے خندقیں کھدوائیں اور اس میں آگ جلوائی اور اس میں لوگوں کو ڈال رہا تھا, اور کنارے بیٹھ کر خود بھی اور اس کے وزیر بھی یہ تماشا دیکھ رہے تھے, ان کے مسلمانوں کے جلنے کا تماشا. لیکن سب لوگ جا رہے تھے, اور ایک چھوٹا سا بچہ تھا جو نوزائیدہ تھا, یعنی دودھ پیتا ہوا بچہ, تو اس کی ماں ذرا گھبرائی. ظاہر ہے ماں خود تو اپنی جان دے سکتی ہے, مگر اپنے بچے پر جو ماں مہربان ہوتی ہے, جب اس نے دیکھا کہ میرے بچے کے سمیت مجھے جانا پڑے گا اس خندق میں, آگ کی خندق میں, تو وہ ذرا ہچکچائی. تو بچے کو اللہ تعالیٰ نے زبان دی اور بچے نے کہا کہ امی جان آپ حق پر ہیں, آپ دین حق پر ہیں, آپ بالکل نہ گھبرائیں, یہ آگ ہمارے لیے جنت بن جائے گی, آپ اس میں کود جائیں. اور وہ کود گئی, اور وہ کھائیوں والے جو تھے وہ اللہ تعالیٰ نے جیسے ہی ان کو وہ آگ میں گرتے تھے, اللہ تعالیٰ ان کی روحیں قبض کر لیتے تھے اور آگ کو ان کے لیے ایسے ہی بنا دیتے تھے جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے باعث سکون. اور وہی آگ پھر اتنی پھیلی کہ وہ بادشاہ اور ان کے محلات تک پہنچ گئی, اور وہ لوگ اسی آگ میں جل بھن کر مر گئے. تو یہ ہے سورۃ البروج, جس میں ہمیں اس خوبصورت واقعہ کی, اتنے ایمان افروز واقعہ کی, خوبصورت تو نہیں بہت دردناک واقعہ ہے,
خوبصورت اس لحاظ سے ہے کہ ایمان اس قدر ان کا مضبوط تھا کہ ابھی ابھی ایمان لا رہے ہیں اور ابھی ابھی خندقوں میں جلنے کو تیار ہو رہے ہیں. یعنی نہ تو ان کے پاس کوئی اللہ کے رسول تھے جو ان کی ہمت افزائی کرتے, انہیں تسلی دیتے کہ کوئی بات نہیں, ابھی تم نے مرنا ہے, ابھی تم نے جنتوں میں پہنچ جانا ہے. ان کے پاس کوئی علم بھی نہیں تھا, کوئی شریعت بھی نہیں تھی, ان کو جنت کا بھی نہیں علم تھا. بس ان کو یہ علم ہو گیا کہ یہ دین لڑکے کا سچا تھا اور یہ جو اللہ وحدہ لا شریک لہ کی یہ تعلیم ہمیں دے رہا ہے وہ بالکل سچی ہے. تو یہ تھے وہ لوگ, اور یہ ہے آج ہم لوگ. ہم اپنا بھی موازنہ کریں کہ ہمارے پاس تو پورا قرآن ہے, ان کے پاس ایک بچے کا ایمان تھا, ایک بچے کی چند مثالیں تھیں, اور ہمارے پاس تو پورا قرآن ہے, پوری شریعت ہے, دین مکمل آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر مکمل دین اللہ تعالیٰ نے فرما دیا جو ہمارے پاس ہے. تو ہم اپنے ایمان کو کیوں تازہ نہیں کرتے؟ ہمیں بھی بہت زیادہ چاہیے کہ ہم خود بھی اپنے اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی اس نعمت کی قدر کریں اور اللہ اپنے بچوں کو بھی اس کی تربیت دیں, تاکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارا جو ایمان ہے وہ کمزور نہ پڑتا جائے. کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ دلوں کو بھی زنگ لگتے ہیں, اور دلوں کے زنگ کو دور کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ ذکر اللہ, اللہ کے ذکر میں اپنے آپ کو ڈبو دیں تو لذت پائیں اس اللہ تعالیٰ کے ذکر کی اور قربت کی, اور اللہ پاک کے قریب ہونے کی لذت پائیں. تو یہ تھا یہ واقعہ. اور اب انشاءاللہ اس صورت میں جو دوسرے ہم نے پڑھے ہیں اس کی تھوڑی سی تفسیر کرتی ہوں. اچھا, یہ تین دفعہ یہ واقعہ ہوئے ہیں. یہ آگ میں خندقوں میں کھودنے والا واقعہ ایک دفعہ یہ ہوا اور دو دفعہ اور ہوا. ایک دفعہ ایران میں ہوا. ایران میں بھی یہ ہوا کہ اس بادشاہ نے یہ اعلان کیا کہ بہنوں اور بیٹیوں کے ساتھ شادیاں بالکل جائز ہیں, بھانجیوں بھتیجیوں کے ساتھ سب شادیاں جائز ہیں, اور وہ مسلمان بادشاہ تھا. تو لوگوں نے اس کی مخالفت کی, اور جن لوگوں نے مخالفت کی اس نے بھی ان کو یہی سزا دی کہ خندقیں کھدوائی اور ان کو زندہ جلوا دیا کہ تمہاری جرت کیسے ہوئی کہ میرے آگے نافرمانی کریں. ایک دفعہ وہ ہوا, اور یہ واقعہ بابل کی زمین پر عراق میں بخت نصر کے زمانے میں بھی واقعہ پیش آیا, جس نے ایک بت بنا لیا تھا. بخت نصر ایک کافر بادشاہ تھا اور بہت بڑا بادشاہ تھا. 4 بادشاہ دنیا میں آئے ہیں جن کی مثال نہیں ملتی, 2 مسلمان اور 2 کافر. مسلمان تھے ایک ذوالقرنین اور ایک حضرت سلیمان علیہ السلام. ان کو پوری دنیا کی بادشاہی ان کے پاس تھی. اور کافروں میں ایک تھا نمرود اور ایک تھا بخت نصر. تو یہ بخت نصر جو بادشاہ تھا عراق کا, تو اس نے کہا کہ ایک بت بنا لیا تھا اور لوگوں سے اسے سجدہ کراتا تھا, کہتا تھا کہ یہ میرا رب ہے اور تم آؤ اور اس بت کو سجدہ کرو. حضرت دانیال اور ان کے دونوں ساتھی عزریہ اور مشائل نے اس سے انکار کیا. حضرت دانیال جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مشیر بھی تھے, انہوں نے اور ان کے ساتھی نے انکار کیا, تو اس نے انہیں اس آگ کی خندق میں ڈال دیا. اللہ تعالیٰ نے آگ کو ان پر ٹھنڈا کر دیا, انہیں سلامتی عطا فرمائی اور صاف نجات دی, اور ان سرکش کافروں کو ان خندقوں میں ڈال دیا. یہ 9 قبیلے تھے, سب جل کر خاک ہو گئے. یعنی یہ 3 دفعہ واقعہ پیش آیا ہے, آگ کی خندقیں کھودنے والا اور لوگوں کو جلانے والا. ایک یمن میں اور ایک شہر نجران میں اور تیسری فارس میں. تو ہوا یہ کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ تھے, تو لوگوں نے ایک جگہ پر کچھ خیمے لگانے کے لیے زمین کو کھودا. تو اس میں اس بچے کی جو ابھی ہم نے جس کی پڑھی ہے ساری کہانی, اس بچے کی قبر نکل آئی, اور اس میں دیکھا کہ بچہ بیٹھا ہوا ہے اور اپنی کانپٹی پر ہاتھ رکھا ہوا ہے, اور خون, جب وہ انہوں نے ہاتھ اٹھایا تو خون کے فوارے نکلنے شروع ہو گئے. تو سبحان اللہ, دیکھیں کہ شہید ہمیشہ زندہ رہتے ہیں. شہید چاہے صدیاں گزر جائیں ایسے ہی ہوگا جیسے ابھی ان کو دفنایا ہے. تو وہ لوگ ڈر گئے, انہوں نے کہا کہ اب ہم کیا کریں. انہوں نے دوبارہ مٹی ڈال دی اور بالکل فریش تر و تازہ کہتے ہیں بچہ بالکل جیسے ابھی کو بٹھا کے گیا ہے. تو انہوں نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا, خط قاصد بھیجا کہ اب ہم کیا کریں, یہ بچہ وہی علاقہ ہے اور یہ وہی شہید ہے جو ان ظالموں نے اس کو شہید کر دیا تھا, بادشاہ نے اس کو شہید کر دیا تھا. تو آپ نے فرمایا کہ اس کو اسی طرح سے واپس مٹی ڈالو اور اس کا نشان مٹا دو. آپ میرے خیال میں آپ ڈرے کہ لوگ شرک کرنا پھرنا شروع کر دیں, قبر پر جا کر آپ منتیں ماننا اور وہی شرک نہ دوبارہ شروع ہو جائے. تو آپ نے فرمایا کہ اس پر جو ہے مٹی ڈال دو اور قبر کا نشان بھی مٹا دو. مگر یہ اللہ تعالیٰ نے دکھانا تھا, تو صحابہ کرام نے دیکھ لیا کہ یہ بچہ ویسے ہی بیٹھا ہوا ہے جیسے ابھی یہ شہید ہوا تھا. سبحان اللہ.
इब्ने अबी हातिम में है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले जा रहे थे तो आपने सुना कि कोई बीवी साहिबा कुरान पढ़ रही थी और वो ये आयत पढ़ रही थी, हल अता का हदीसुल जुनूद, जो अभी मैंने आपके सामने पढ़ी थी, और आप खड़े रह गए और कान लगा कर सुनते रहे। और फिर फरमाया तालमा कज्जा नामा कज्जा आनी, यानी मेरे यहाँ वो खबरें आ गई हैं। कि बीवी साहबा ये पढ़ रही थी कि क्या आपके पास लश्करों की खबरें आई हैं, तो आप खड़े हुए और आपने फरमाया हाँ मेरे पास लश्करों की खबरें आ गई हैं। हजरत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि लोहे महफूज की पेशानी पर ये इबारत है। अभी ये जो सूरत जहाँ पे ख़त्म हुई हमने पढ़ा है ना कि ये कुरान जो है ये लोहे बल हुआ कुरान मजीद फी लोहे महफूज, के ये कुरान जो है लोहे महफूज में महफूज है। तो आज हम देखेंगे कि लोहे महफूज क्या है, ज़रा जानते हैं। हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि लोहे महफूज की पेशानी पर ये इबारत है, कोई माबूद नहीं सिवाय अल्लाह ताला के, वो अकेला है, इसका दीन इस्लाम है, मोहम्मद इसके बंदे हैं और इसके रसूल हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जो अल्लाह ताला पर ईमान लाए, इसके वादे को सच्चा जाने, इसके रसूलों की ताबेदारी करे, अल्लाह आलम इसे जन्नत में दाखिल करेगा। ये कहाँ लिखा हुआ है? लोहे महफूज के ऊपर ये इबारत है जो मैं पढ़ रही हूँ। फरमाते हैं ये लोह सफेद मोती की है, इसका तूल यानी लंबाई आसमान और जमीन के दरमियान के बराबर है। जितने आसमान लंबे हैं और जमीन उतनी ही लोहे महफूज लंबी है, सुभान अल्लाह। और इसकी चौड़ाई मशरक और मगरब के बराबर है। इसके दोनों किनारे मोती और याकूत के हैं, इसके दोनों पट्टे सुर्ख याकूत के हैं, इसका कलम नूर है, इसका कलाम अर्श के साथ वाबस्ता है, इसकी असल फरिश्ता की गोद में है। मगादल फरमाते हैं ये अल्लाह के अर्श की दाएं तरफ है। तबरानी में है रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने लोहे महफूज को सफेद मोती से पैदा किया। किससे? सफेद मोती से। इसके सफेद सुर्ख याकूत के हैं, इसका कलम नूर का है, इसकी किताबत नूर की है। अल्लाह ताला हर दिन में 360 मरतबा, कितनी मरतबा? 360 मरतबा, 360 मरतबा इस लोहे महफूज को, हमारी तकदीरों को देखते हैं और वो पैदा करते हैं, रोजी देते हैं, मारते हैं, जिंदगी देते हैं, इज्जत देते हैं, जिल्लत देते हैं और जो चाहे करते हैं। तो ये है कि जब हमारी तकदीर दो तरह की है, एक ये है कि जो टलती नहीं, वो अटल है, और एक ये है कि जो हमारी सदका देने से, हमारी दुआओं करने से, हमारे खैरात से, हमारे नेक अमाल से टल जाती है। क्योंकि होता यह है कि ऊपर से तकदीर आ रही है, नीचे से हमारा सदका, हमारी खैरात, हमारी दुआ जा रही है, वो आपस में टकराव हो जाता है। अब जो चीज़ गालिब आ जाती है वही होता है। तो उसके बदले में ये होता है कि अगर कोई मुसीबत नाज़िल हो रही थी तो उस दुआ के सदके, उस सदके के सदके अल्लाह ताला को हल्का सा नुकसान हमें पहुंचा देते हैं, जिससे वो मुसीबत टल जाती है जो वहाँ लोहे महफूज में हमारे पैदा होने से पहले लिखी जा चुकी थी। आप एक दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ लें और चंद हदीस जो है वो ईमान के बारे में मैं आपसे शेयर करती हूँ। जी मैं बैठी। ईमान जो है वो क्या है? बड़ी खूबसूरत एक वाक़या पेश आता है। सहाबा किराम फरमाते हैं कि हम बैठे हुए हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे सामने, हमारे दरमियान में तशरीफ़ फरमा है, तो एक शख्स आता है और उनके जिस्म पर थकावट या सफ़र के कोई निशान नहीं होता, सफ़ेद कपड़े उन्होंने पहने होते हैं, और वो आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बैठ जाते हैं, दो जानू, जैसे ये बच्ची बैठी हुई है ना, अपने घुटने नीचे करके, और अपने घुटने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घुटनों से मिला लेता है, और फिर आपसे सवाल करते हैं और पूछते हैं कि ए नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अब आप हदीस आपके सामने पढ़ती हूँ। उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, इसने कहा कि हम एक दफ़ा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास थे, अचानक एक शख्स हम पर ज़ाहिर हुआ जिसके कपड़े निहायत सफ़ेद और बाल बहुत ज़्यादा स्याह थे। इसके जिस्म पर सफ़र का कोई निशान मालूम नहीं होता था और ना हम में से उसे कोई जानता था। यहाँ तक कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर बैठ गया, अपने दोनों जानों नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों जानों से लगा दिए, अपने दोनों हाथ अपने दोनों जानों पर रख लिए और कहा
کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اسلام کی خبر دیجئے کہ اسلام کیا ہے، میں آپ سے اسلام پوچھنے آیا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسلام یہ ہے کہ تو اس بات کی گواہی دے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، معبود یعنی کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں ہے، اور محمد اللہ کے رسول ہیں، اور تو نماز پڑھے اور زکوٰۃ دے اور رمضان کے روزے رکھے اور بیت اللہ شریف کا حج کرے جبکہ تو اس کی راہ کی طاقت رکھتا ہے۔ اس نے کہا آپ نے سچ فرمایا، یعنی پوچھا بھی اور پھر کہا آپ نے سچ فرمایا۔ ہم نے تعجب کیا کہ آپ سے ہی پوچھتا ہے اور خود ہی اس کی تصدیق کر رہا ہے۔ اس نے کہا مجھے ایمان کے متعلق خبر دیں، یہ تو اسلام ہو گیا۔ پچھلے دنوں میں ٹی وی واچ کر رہی تھی تو اس میں کسی نے سوال کیا کہ مذہبی چینل چل رہا تھا تو کسی نے سوال کیا کہ اسلام کیا ہے اور ایمان کیا ہے، تو میں نے یہ سوچا کہ مجھے یہ ذرا کسی درس میں نا مجھے بھی یہ ایکسپلین کرنا چاہیے کہ باقی کچھ لوگ کنفیوز جاتے ہیں کہ اسلام اور ہے اور ایمان اور ہے۔ تو ابھی ہم نے جو پڑھا وہ ہے اسلام کیا ہے، وہ جو 5 رکن ہے، سب سے پہلے کلمہ طیب توحید، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ، نمبر 2 نماز، اور نمبر 3 زکوٰۃ، اور نمبر 4 روزہ، اور نمبر 5 حج۔ تو یہ 5 جو پلر ہیں یہ ہمارے اسلام کی بلڈنگ ہے، عمارت ہے، یہ اسلام ہے۔ پھر اس نے پوچھا ایمان کیا ہے، آپ مجھے ایمان کے متعلق خبر دیں۔ آپ نے فرمایا تو اللہ پر، فرشتوں پر، اللہ کی کتابوں پر اور اس کے رسولوں پر، آخرت کے دن پر ایمان لائے اور تقدیر پر کہ اچھائی اور برائی سب اللہ ہی کی طرف سے ملتی ہے، تو یہ ہے ایمان۔ اس نے کہا آپ نے سچ کہا۔ پھر اس نے کہا کہ احسان کے متعلق خبر دیجیے کہ احسان کیا ہے۔ آپ نے فرمایا احسان یہ ہے کہ جب تو اللہ کی عبادت کر تو گویا اسے دیکھ رہا ہے، اور اگر یہ نہیں ہو سکتا تو کم از کم یہ ضرور رکھ اپنے دل میں کہ اللہ تو مجھے دیکھ ہی رہا ہے، یہ احسان ہے۔ پھر اس نے کہا آپ نے سچ کہا۔ پھر اس نے کہا کہ قیامت کے متعلق مجھے خبر دیجیے کہ قیامت کب آئے گی۔ آپ نے فرمایا کہ جس سے تو پوچھ رہا ہے اسے بھی اتنا ہی علم ہے جتنا تجھے، مگر اس کی چند نشانیاں میں تمہیں بتائے دیتا ہوں۔ کون سی نشانیاں آپ نے بتائیں قیامت کی؟ آپ نے فرمایا کہ لونڈی اپنے مالک کو جنے گی، اور وہ یہ مجھے بہت مشکلوں سے اس حدیث کا مطلب سمجھ آیا کہ لونڈی اپنے مالک کو جنے گی، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ قیامت کے قریب ہم لوگ والدین اپنے بچوں سے جن کو ہم نے جنا ہے ایسے ڈریں گے جیسے وہ ہمارے والدین ہیں اور ہم ان کے بچے ہیں۔ وہ تو ہم دیکھ ہی رہے ہیں، وہ تو زمانہ آ چکا ہے۔ تو یہ ایک نشانی ہے۔ دوسری نشانی یہ ہے کہ تو دیکھے گا ننگے پاؤں والے، ننگے بدنوں والے، مفلس، غریب، بکریوں کے چراوے عمارتوں میں فخر کریں گے۔ برج دبئی، یہ کون تھے لوگ؟ یہ چراوے ہی تو تھے، شیپرڈ، یہ بھیڑوں بکریوں کے چراوے۔ آج انہوں نے وہ بلڈنگ بنا لی ہے کہ پوری دنیا میں اس کی مثال نہیں ملتی، سب سے اونچا برج دبئی تیار ہو گیا ہے۔ تو قیامت لگتا ہے کہ زیادہ دور نہیں ہے، ویسے تو اللہ تعالیٰ ہی کے پاس وقت ہے، مگر اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ مگر جو نشانیاں ہمیں بتائی گئی ہیں ان نشانیوں میں بہت سی ہمارے پاس ہیں۔ ایک روایت کیا ہے اس کو مسلم نے، ایک یہ بھی ہے کہ استغفر اللہ، کہ زنا اتنا عام ہو جائے گا، حرام اتنا عام ہو جائے گا کہ لوگ اسے برا ہی نہیں سمجھیں گے، اور اس کی مثال جس ملک میں ہم رہ رہے ہیں ہمارے تو سامنے ہے کہ ان لوگوں نے اب شادیاں کرنی ہی چھوڑ دی ہیں، بچے ہو رہے ہیں، ساتھ رہ رہے ہیں اور کہتے ہیں شادی بہت بڑی کمٹمنٹ ہے، دفع کرو۔ یہ جب دل چاہا وہ میاں جو دوست باپ ہے بچوں کا وہ ادھر گیا، ماں ادھر گئی، بچے یا تو شیلٹر میں گئے یا پھر جہاں بھی ان کو ان کا مقدر لے جائے، تو یہ کوئی برا نہیں مان رہا۔ اور یہ بات ہے، میں 77 میں یہاں آئی، 78 میں میری بیٹی ہوئی، تو میرے ساتھ جو دوسری میری روم میٹ تھی اس کے بچہ ہوا اور اس کے عزیز و اقارب آ رہے ہیں، تو چونکہ 3-4 دن کا ساتھ تھا، میں نے اسے پوچھا کہ تمہارے میاں نہیں میں نے دیکھے؟ اس نے کہا واٹ ہسبینڈ، آئی ڈونٹ ہیو اے ہسبینڈ۔ تو میں بہت حیران ہوئی، میں نے کہا تو پھر، میں نے سنا شاید مر گیا ہو، میں نے کہا تو پھر کیا ہوا اس کو؟ اس نے کہا کچھ بھی نہیں، میرا کوئی ہسبینڈ تھا ہی نہیں، مجھے بچہ چاہیے تھا، میں نے بچہ بنا لیا۔ تو یہ اس زمانے کی بات ہے 77 کی، اب تو مطلب 36 سال اس بات کو ہو گئے، 35 سال۔ تو یہ ہے کہ استغفر اللہ، یہ قیامت کی نشانیاں ہیں کہ، اور اس کے پیرنٹس بڑے خوش تھے، آ رہے تھے، پھول وغیرہ لا رہے تھے، بڑے خوش، کوئی بات ہی نہیں ہے۔ تو یہ بات میں کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جس سوسائٹی میں ہم رہ رہے ہیں یہ اتنا عام ہو گیا ہے کہ لوگ اس کو بالکل ایکسیپٹ کر رہے ہیں اور اس میں کوئی بھی برائی نہیں سمجھی جا رہی۔
अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ईमान की चांद ऊपर 70 शाखें हैं। कितनी शाखें हैं? चांद ऊपर 70, यानी कुछ कहते हैं 77 है, 77 है, कुछ 72, तो चांद ऊपर 70 शाखें हैं। इनमें अफजल जो है वो ला इलाहा इल्लल्लाह है। सबसे अफजल शाख ईमान की ला इलाहा इल्लल्लाह कहना है, और कम तर है दूर करना कोई तकलीफ दे चीज को रास्ते से। यानी रास्ते में हम जा रहे हैं, कोई भी चीज पड़ी हुई है और हम समझते हैं कोई फिसल जाएगा, गिर जाएगा, उसको दूर कर दे, तो ये सबसे कम तर उसकी शाख है। और हया ईमान की एक शाख है, हया भी ईमान की एक शाख है, मुत्तफिक है। अब्बास बिन मतलब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है, जो आपके चचा हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस शख्स ने ईमान का जायका चख लिया जो राजी हो गया अल्लाह से और राजी हो गया इस्लाम के दीन होने से और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्लाह के रसूल होने से। तो ये दुआ पढ़ें, रदीतु बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लाम दीनन व बि मुहम्मदिन नबियन व रसूलन। और यही असल में कब्र में जब हमारा इम्तहान होना है तो मुनकर नकीर ने जब आकर पूछना है, तो उन्होंने जब 3 सवाल पूछने हैं, तेरा रब कौन है, अरबी में, और जैसे ही हम मरेंगे हमारी ज़ुबान अरबी हो जाती है, अब जन्नत की ज़ुबान भी अरबी है, मैदान महशर में भी अरबी है, और अल्लाह ताला हमें सिखा देंगे। तो वो पूछेंगे सबसे पहला क्वेश्चन कि तेरा रब कौन है, तो मुसलमान कहेगा, मोमिन कहेगा मेरा रब अल्लाह है। तेरा दीन क्या है, मुसलमान कहेगा मेरा दीन इस्लाम है। फिर ये शख्स कौन है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो मुसलमान या मोमिन कहेगा कि ये अल्लाह के रसूल हैं। फिर पूछेगा तुम्हें ये सब चीज़ों का कैसे इल्म हुआ, मोमिन कहेगा, मोमिना कहेगी कि मेरे रब ने कुरान उतारा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और मैं उस पर यकीन लाई, मैंने उसकी तस्दीक की और मैं उस पर ईमान लाई। तो ऊपर से आवाज़ आएगी अर्श अजीम से कि बस बस मेरे बंदे ने सच कहा, इसके लिए जन्नत का बिछौना ले जाओ, जन्नत का लिबास ले जाओ और इसकी कब्र को इतना कुशादा कर दो जहां तक इसकी निगाह पहुंचे। और एक से लेकर हमारे ईमान और हमारी इबादत और हमारे सदकात और हमारी मोहब्बत जितनी लेवल ऊंचा होगा, जितना ऊंचा दर्जा होगा, उसी हिसाब से 1 से लेके 70 खिड़कियां तक कब्र से जन्नत की खुल जाती हैं, ताकि जन्नत में दाखिल होने तक वो मैयत वहां पर दीदार करती रहे अपने जन्नत के महलात का और बागात का, और उसका दिल खुश होता रहे। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक अराबी गंवार आया। उसने कहा, मुझे एक ऐसा अमल बतला दे कि जब मैं उसे कर लूं तो जन्नत में दाखिल हो जाऊं। आपने फरमाया कि अल्लाह की इबादत कर, उसके साथ किसी को शरीक ना कर, और फर्ज नमाज पढ़ और फर्ज ज़कात कर और रमज़ान के फर्ज रोज़े रख। उसने कहा, इस ज़ात की कसम जिसके कब्जा में मेरी जान है, मैं इस पर ना ज्यादा करूंगा और ना कम करूंगा। जब वो लौटा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किसी ने जन्नती की शक्ल देखनी है, जन्नती को देखना है तो इस आदमी को देख ले। सुभान अल्लाह। यानी उसने कहा मैं ना ज्यादा करूंगा ना कम करूंगा, जो फर्ज है बस वो बजा लाऊंगा। तो मैं कहती हूँ फर्ज भी हो जाए तो बड़ी बात है। चलो नवाफल तो वो बड़े खुश नसीब हैं जिनको लुत्फ आता है और वो फर्जों से भी आगे बढ़ जाते हैं और अल्लाह के पास अपने दर्जात को बुलंद करते रहते हैं और अल्लाह से मोहब्बत में अपने दिल को तरोताज़ा करते रहते हैं, रोशन और मुनव्वर करते रहते हैं। मगर कम अज़ कम मैं कहती हूँ फर्ज भी हो जाए तो बड़ी बात है। आजकल की मादी दुनिया में हम बड़े फंसे हुए हैं, इस चंद रोज़ा जिंदगी में हम गरक हुए पड़े हैं। इसकी फिक्रों ने हमें गरक कर दिया है, इसकी लालच ने, इसकी बनावट सजावट ने, जो कि जन्नत के मुकाबले में कुछ भी नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि अगर मैं दुनिया की जो कीमत है या हैसियत मेरे नज़दीक मच्छर के एक पर के बराबर भी होती तो मैं किसी काफिर को, नाशुक्रे को पानी का एक घूंट तक न देता। मगर मेरे नज़दीक इस दुनिया की कोई हैसियत, कोई हकीकत है ही नहीं। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि आदम का बेटा मुझे तकलीफ देता है और वो मुझे गाली देता है। और मैं लोगों ने पूछा कि या अल्लाह, या रसूलुल्लाह, हम अल्लाह ताला को गाली कैसे देते हैं? फरमाते हैं वो मुझे ईज़ा देता है और गाली, ज़माने को गाली देता है और मैं ज़माना हूँ। मेरे हाथ में हुक्म है,
रात और दिन को मैं बदलता हूँ। यानी जब हम कहते हैं कितना बुरा ज़माना आ गया, ऐसे कभी नहीं कहना चाहिए, क्योंकि अल्लाह पाक फरमाते हैं ज़माना तो मैं हूँ, यानी मेरे हाथ में ज़माने का जो वक्त का हेर फेर है वो मैं कर रहा हूँ। ये जो आज वक्त है या ज़माना जिसे हम कहते हैं, ये मेरे कुदरत से, मेरे हुक्म से चल रहा है, तो आप इसको गाली मत दो। तो हमें ये कभी नहीं कहना चाहिए कि हाय हाय कितना बुरा ज़माना आ गया, ये हम अक्सर कहते हैं। अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है, बेशक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जबकि मुआज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपकी सवारी में आपके पीछे बैठे हुए थे, ऐ मुआज़, एक दफ़ा ये क्या हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा में निकले हुए हैं और आपके पीछे हज़रत मुआज़ जो आपके सहाबी हैं रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पीछे बैठे हुए हैं, तो आपने फरमाया कि ऐ मुआज़, उसने कहा मैं हाजिर हूँ ऐ अल्लाह के रसूल, और हाजिर हूँ खिदमत में। फरमाया ऐ मुआज़, फिर कहा हाजिर हूँ मैं ऐ अल्लाह के रसूल और हाजिर हूँ आपकी खिदमत में। फिर फरमाया ऐ मुआज़, इसने कहा मैं हाजिर हूँ अल्लाह के रसूल और हाजिर हूँ खिदमत में। 3 बार इसी तरह फरमाया। आपने फरमाया ऐ अनस, अनस ने कहा फिर फरमाया कि कोई आदमी ऐसा नहीं जो सच्चे दिल से इस बात की गवाही दे कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, यानी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, और तहकीक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूल हैं, मगर अल्लाह इस पर आग को हराम कर देता है। ये बहुत बड़ी खुशखबरी है। अल्हम्दुलिल्लाह इतना तो हम सब में है कि हम सब गवाही देते हैं कि अल्लाह वहदहु ला शरीका लहू है और अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। मुआज़ ने कहा ए अल्लाह के रसूल, क्या मैं लोगों को इस बात की खबर ना कर दूं? यानी ये तो बहुत अजीम खुशखबरी है। आपने फरमाया बस वो खुश हों, फरमाया इस वक्त वो एतमाद करेंगे, और मुआज़ ने गुनाह से बचने की खातिर मरते वक्त इस बात की खबर दी। मुत्तफिक अलैह कि मैं ऐसा ना हो कि ये इल्म मेरे पास था और सारी ज़िंदगी ये नहीं बताया कि लोग जिहाद करना ना छोड़ दें, लोग ज़कातें देना ना छोड़ दें, लोग नमाज़ें पढ़ना ना छोड़ दें, कि चले ठीक है हम पर आग हराम है, हम गवाही तो दे ही रहे हैं, ईमान तो है, लेकिन चूंकि ये एक अमानत थी इल्म, तो मरने से पहले आपने हज़रत मुआज़ ने ये हदीस हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बताई, लोगों को बताई कि इतनी बड़ी फजीलत है सिर्फ शहादत देने की सच्चे दिल से। एक बड़ी प्यारी हदीस है, अबादा बिन सामत, अबादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बिन सामत से रवायत है कि फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जो शख्स गवाही दे कि नहीं कोई माबूद सिवाय अल्लाह ताला के जो अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं, और बेशक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और उसके रसूल हैं, और बेशक ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह का बंदा और इसका रसूल है, और इसकी लौंडी का बेटा और इसका कलमा है, और कलमा है कि डाला इसने मरियम की तरफ और रूह है इसकी तरफ से, और जन्नत और दोज़ख बरहक हैं, अल्लाह ताला इसको जन्नत में दाखिल फरमाएंगे, वो खा ऊपर किसी भी अमल के हो। मुत्तफिक अलैह। कितनी बड़ी ये खुशखबरी है हमारे लिए कि ये यकीन करना कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो सबको पता है, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का कि वो अल्लाह ताला की लौंडी के बेटे हैं, और वो अल्लाह ताला की तरफ से, अल्लाह ताला के हुक्म से, अल्लाह की तरफ से रूह हैं जो अल्लाह ने डाली हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की कोख में, और वो इस जन्नत और दोज़ख जो है वो बरहक है। अबादा बिन सामत से रवायत है, मैंने सुना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे, जो शख्स गवाही दे कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और बेशक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, अल्लाह ताला ने इस पर आग को हराम कर दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह। उस्मान बिन अफ़ान से रवायत है, कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कोई मरे और वो जानता है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, जन्नत में दाखिल होगा इंशाअल्लाह। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गिर्द बैठे हुए थे, और हमारे साथ अबू बकर और उमर भी थे। यानी एक दफ़ा ऐसा हुआ कि हम बैठे हुए हैं, हज़रत अबू बकर सिद्दीक भी हैं, हज़रत उमर बिन खत्ताब भी हैं, और जमात में थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दरमियान से उठ खड़े हुए, और आपने हम पर देर लगा दी। हम डरे कि हमारे बगैर कहीं तकलीफ ना पहुंचाए जाए, कि कहाँ गए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उठ के चले गए हैं मगर खबर नहीं कि कहाँ गए हैं। तो कहते हैं हम परेशान हो गए, हम घबराए और उठ खड़े हुए। मैं सबसे पहले घर आया और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलाश करने निकला, यहाँ तक कि मैं बाग के पास आया जो बनु नजार के अंसार का था। यानी एक बाग के करीब में गया, और ये बाग किसका था? अंसार का, बनु नजार के अंसार का। मैं इसके गिर्द फिरा कि इसका दरवाज़ा पाऊँ, मैंने इसका दरवाज़ा ना पाया।
अचानक एक नाली बाहर के एक कुएं से बाग के अंदर दाखिल होती थी। तो रबी का मानी जदूल से है, अबू हुरैरा ने कहा कि मैं सिमट गया और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दाखिल हुआ, यानी मैंने तलाश कर लिया कि वो एक बाग में तशरीफ फरमा है। हजरत ने फरमाया तू अबू हुरैरा है? आपने पूछा कि कौन है? अबू हुरैरा है। मैंने कहा जी हाँ ए अल्लाह के रसूल। फरमाया तेरा क्या हाल है, यानी मतलब ये था कि तू मेरे पीछे क्यों आया है? मैंने कहा आप हमारे दरमियान थे, आप खड़े हुए, बस हमने सोचा कि आपने हम पर देर लगा दी और हम आपके लिए घबराए, और सबसे पहले मैं घबराया, इस बाग के पास आया, मैं सिमटा जिस तरह लूमड़ी सिमटती है, लोग मेरे पीछे आ रहे थे, यानी दूसरे सहाबी मेरे पीछे आ रहे हैं। और बस फरमाया ए अबू हुरैरा, और आपने मुझे अपनी दोनों जूतियां दी, आपने अपनी नायलान मुबारक उतारी और फरमाया कि अबू हुरैरा ये ले लो, और फरमाया ये मेरी दोनों जूतियां ले जाओ, इस बाग के दुर्रे तुझे जो शख्स मिले और जो गवाही देता हो कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और इस हाल में कि इसका दिल यकीन रखता हो, यानी दिल से भी उसका यकीन है कि अल्लाह ही वाहदहू ला शरीका लहू रब है, उसे जन्नत की बिशारत दूं, मैं उसे जन्नत की बिशारत दूं। उमर ने कहते हैं कि और जिस शख्स को मैं मिलूं जो इस बात की गवाही दे कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, इसका दिल यकीन रखता हो, मैं उसे जन्नत की बशारत दूं। उमर ने मेरी छाती के दरमियान मारा। कहते हैं कि हजरत अबू हुरैरा निकले तो आगे कौन है? हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मिले। तो उन्होंने पूछा कि अबू हुरैरा ये जूतियां कैसी, क्यों उठाएंगे जूतियां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की? तो उसने अर्ज किया कि ये ए उमर बिन खत्ताब, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे दी है अपनी नायलान मुबारक, और ये देकर भेजा है कि जो शख्स मुझे मिले और वो मुसलमान हो, इस बात की शहादत देता हो कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, और दिल से यकीन रखता हो, तो मैं उसे जन्नत की खुशखबरी सुना दूं। तो हजरत उमर बिन खत्ताब ने मुक्का मारा उनके सीने में ना, और उनको गिरा दिया, इतनी जोर से मारा कि वो बेचारे चीखते हुए दर्द से बिलबलाते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वापस गए, और हज़रत उमर बिन खत्ताब भी वापस गए। तो जाकर पूछा कि या रसूल अल्लाह ये अबू हुरैरा मुझे क्या कह रहे थे? तो आपने फरमाया इसने जो कुछ कहा वो मैंने पैगाम देकर भेजा था जो उसने कहा। तो उन्होंने कहा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये खुशखबरी लोगों ने सुन ली तो वो अमाल करना छोड़ देंगे, उनको उनके हाल पर रहने दीजिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ठीक है, उनको उनके हाल पर छोड़ दो। यानी इतनी बड़ी खुशखबरी अगर आप दे देंगे तो लोग तो अमाल करना छोड़ देंगे। आप इतनी मुश्किलों में जिहाद करते हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि वो अमाल हमें छोड़ने का हुक्म हो रहा है। मतलब ये है कि अगर हम इतने भी गए गुजरे हो गए और ईमान हमारे दरमियान रहा, ईमान हमारे पास रहा, तो अल्लाह ताला के फजल से हमें बख्शिश की पूरी पूरी उम्मीद है इंशाअल्लाह। अबू हुरैरा से रवायत है रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक तुम्हारा जिस वक्त आपने इस्लाम को अच्छा करे, बस जो नेकी करे वो इसके लिए 10 गुना लिखी जाती है। अच्छा करने से क्या मुराद है? हमारा दिल जो है वो साफ हो और हमें पता हो कि हम अल्लाह ताला वहदहू ला शरीका लहू के मानने वाले हैं, और अल्लाह के सिवा कोई हमारे दुख दर्द हमारी तकलीफें दूर करने वाला नहीं है, और हमारे खालिक जिसने हमें अपने माँ के रहम में पैदा फरमाया, अंधेरों से निकाल कर हमें बाहर दुनिया में भी हम आए और हमारा हर तरह का ख्याल रखा, हमारी एक एक सांस पर कादिर है, उसके सिवा हमारी हाजतों का कोई भी सुनने वाला या पूरा करने वाला नहीं। ये है अच्छा इस्लाम, किसी तरह का शक नहीं, शुबा नहीं, कोई डाउट नहीं। बस जो नेकी करे वो इसके लिए 10 गुना लिखी जाती है, 700 गुना तक, और जो बुराई वो करता है वो इसकी मानदी लिखी जाती है, यहाँ तक कि अल्लाह से मुलाकात करे। अबू इमामा रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि एक आदमी ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि ईमान क्या है? फरमाया जिस वक्त तुझे तेरी नेकी खुश करे, यानी कैसे हमें पता चले कि हमारा ईमान जो है वो कितना बुलंद है, कैसा है, उसका दर्जा क्या है। इतनी प्यारी आपने उसकी तशरीह फरमाई, फरमाया कि जब तू कोई नेकी करे और तेरा दिल खुश हो जाए कि मैंने कितना अच्छा किया, किसी का भी भला करके, किसी को भी नेक बात करके, किसी को कोई मुसीबत ज़्यादा है उसकी मुसीबत में उसकी थोड़ी सी मदद करके, किसी को सब्र की तलकीन करके, किसी के साथ चंद लम्हे गुजारे हैं, अपने रब की इबादत करके, कोई भी ऐसी नेकी है जो चाहे अल्लाह के बंदों से मुंसलिक है या अल्लाह की ज़ात से मुंसलिक है, वो हम करके हमारे दिल को इत्मीनान होता है, हम खुश होते हैं। फरमाते हैं कि तेरी नेकी खुश करे और तेरी बुराई तुझे ना खुश करे। जब कोई गंदा काम हमसे हो जाए, किसी का दिल दुख जाए, कोई बुराई हो जाए, तो हमें फौरन एहसास हो जाए कि या अल्लाह मुझे बख्श दे, मैंने बहुत ख़राब काम किया, बहुत गलत काम किया। तो उस वक्त तू मोमिन है,
यानी समझ ले कि तू मोमिना है जब हमारी नेकी हमें खुश करती है, बुराई या गंदगी या कोई भी गंदा गुनाह काम हमसे हो जाता है तो हमें उसका दुख लगता है और हम गमगीन होते हैं। कहा गुनाह क्या है? फरमाया जिस वक्त कोई चीज तेरे दिल में तरद्दुद करे तो इसको छोड़ दे। गुनाह की एक और भी मैंने पढ़ा है कि गुनाह कैसे पता चले कि गुनाह क्या है? जिस काम को हम ये चाहें कि लोग हमें ये करते हुए ना देखें वो गुनाह है। कितनी खूबसूरत इसकी एक ही लाइन में हमें समझ आ जाती है। जब लोगों से हम वो काम छुपा रहे हैं तो अल्लाह ताला तो इसमें कोई शक नहीं कि वो तो हमें देख ही रहे हैं हर वक्त। चलो लोगों से तो हम छुपा सकते हैं मगर अपने रब से तो कोई चीज़ भी छुपी हुई नहीं है। मुआज़ बिन जबल से रवायत है, कहा मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, फरमाते थे जो शख्स अल्लाह से मुलाकात करे इस हाल में कि इसके साथ किसी को शरीक ना करता हो, पांचों नमाजें पढ़ता हो, रमज़ान के रोज़े रखता हो, उसे बख्श दिया जाएगा। मैंने कहा मैं इसकी बिशारत इसको ना सुना दूं? फरमाया छोड़ दे उनको कि वो अमल करे। और इन्हीं से हज़रत मुआज़ बिन जबल से रवायत है, इसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा ईमान की बेहतरीन खसलतों के मुतल्लिक, फरमाया कि तू अल्लाह के लिए दोस्ती रखे, जो इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह हम में है, अल्लाह के लिए दोस्ती रखे और अल्लाह के लिए दुश्मनी रखे। अगर हम जाने कि कोई अल्लाह से दूर है या अल्लाह ताला इसके इन कामों की वजह से नाराज है तो उससे हम किनारा कश हो जाएं। पहले तो हिदायत की तलकीन करें, अगर नहीं काम बन रहा तो फिर उसे उसके हाल पे छोड़ दें। तो अल्लाह के लिए दुश्मनी रखे और अल्लाह की याद में ज़बान को जारी रखे, यानी जिक्र अल्लाह को अपनी ज़बान पर जारी रख लें। फिर कहा ए अल्लाह के रसूल, फरमाया तो लोगों के लिए इस चीज़ को दोस्त रखे जिसे तू अपने नफ्स के लिए दोस्त रखता है और इनके लिए मकरूह रखे वो चीज़ जिसे तू अपने लिए बुरा समझता है। यानी सुभान अल्लाह, कितनी खूबसूरत बात है कि ईमान क्या है कि जो चीज़ हमें अपने लिए पसंद है उसे दूसरी अपनी बहनों के लिए भी उसे पसंद करें। ये नहीं कि हमें कोई चीज़ ऐसी हमारे घर में रद्दी पड़ी हुई है, हम उठा के किसी के घर जा रहे हैं तो कहीं खाना पूरी कर दें, ये गिफ्ट उनके गले पड़ दे। कोई भी ऐसी चीज़ जो हमें बहुत प्यारी है और हम समझते हैं कि मैंने इसे बहुत यूज़ किया या वो भी ऐसे इसको यूज़ कर सकती हैं, यूज़फुल चीज़ है, या कोई भी ऐसी बात जो हम अपने लिए समझते हैं कि अगर मुझे कोई कहे तो मुझे कितनी अच्छी लगे, वो ही दूसरों के लिए जो चीज़ या जो बात हम अपने लिए पसंद करते हैं उसी को दूसरों के लिए पसंद करें। ये नहीं कि अपने लिए हमारी पॉलिसी कुछ और हो और दूसरों के लिए हमारी पॉलिसी कुछ और हो। तो ईमान के मतलब एक छोटा सा वाक़या मैं आखिर में बयान करना चाहूँगी। हुआ ये कि हदीस का मफहूम है कि एक शख्स आया, घोड़े पर सवार था या ऊंट पर सवार था, हदीस का मफहूम बयान कर रही हूँ। तो वो आया और मस्जिद नबी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा है अपने प्यारे सितारों जैसे सहाबा इकराम के साथ, महफिल सजी हुई है। तो उसने आके कहा कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या अगर मैं इस बात की शहादत दूं कि ला इलाहा इल्लल्लाह और मोहम्मद रसूलुल्लाह या अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, तो क्या मैं मुसलमान हो जाऊंगा और क्या अल्लाह ताला मुझे बख्श देगा? यानी मुसलमान होने के लिए क्या मुझे करना है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अभी वो सवार ही था तो आपने फरमाया हाँ, बस तेरी यही गवाही काफ़ी है कि तू अल्लाह वहदहु ला शरीका लहू की ईमान ला और उसकी वहदहु ला शरीका लहू होने की गवाही दे और मेरे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होने की गवाही दे, तो तू मुसलमान है। उसने कलमा पढ़ा और नीचे उतरने लगा तो उसकी ऊँटनी बिदकी। जब वो बिदकी तो वो बेचारा गिर गया और गिरते ही वो अल्लाह को प्यारा हो गया। तो सुभान अल्लाह, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या तुमने कोई ऐसा शख्स देखा होगा जिसने मुसलमान होने के बाद एक लम्हे के लिए भी कोई मेहनत नहीं की, कोई अमल नहीं किया, तो वो सीधा जन्नत में पहुंचा है। सुभान अल्लाह, क्या उसकी किस्मत थी, क्या मुकद्दर थे। इसी तरह एक बड़ा खूबसूरत वाक़या मैंने पढ़ा, छोटा सा वाक़या बयान करती हूँ। ये फ़ज़ाइल जो है अमाल, फ़ज़ाइल सदक़ात में मैंने पढ़ा। उसमें यह है कि चंद बुजुर्ग थे और वो बयान करते हैं कि इराक का गालिबन ये वाक़या है कि हम एक कश्ती में सवार होकर सफ़र में जा रहे थे तो अचानक तूफ़ान आ गया समुंदर में और उस तूफ़ान ने हमारी कश्ती को न जाने कहाँ उठा के फेंक दिया। जब हम किनारे लगे तो देखा तो वहाँ पे बियाबान जंगल है। तो हमने कहा कि अब यहाँ पे हम, और कश्ती टूट फूट गई रास्ते में। कहते वहाँ हमने देखा कि एक शख्स है और वो आग जला के तो उसके नीचे उसके सामने बेचारा सजदा रेस है और इबादत कर रहा है और कह रहा है कि बस तू ही मेरा रब है, आग तू ही, बस सब कुछ तू ही मेरे लिए है। जो बेचारा वो समझ रहा था कि ये मेरा रब है।
تو کہتے ہیں ہم بڑے حیران ہوئے کہ بیچارہ کتنی مطلب دل لگی سے اس آگ کے بڑوں اب بھی لوگ پرستش کرتے ہیں. یہ اس زمانے کی بات نہیں, ابھی بھی ستارہ پرست بھی ہیں, ستاروں کی پجاری بھی ہیں, آگ کے پجاری بھی ہیں, اور سمجھتے ہیں کہ آگ سے چونکہ ہمیں کھانا ہم پکا لیتے ہیں, آگ ہمیں زندگی دیتی ہے, سردی سے ہمیں بچاتی ہے, تو آگ کو ہی پوجنا شروع کر دے. خیر انہوں نے کہا کہ ہم نے اسے توحید کی تعلیم دی, اسلام کی تعلیم دی, اور کہا کہ آگ کو نہیں پوجتے, آگ تو کچھ بھی نہیں, تو اللہ یہ دیکھو جس نے آسمان بنائے, جس نے تجھے پیدا کیا, ہمیں پیدا کیا, وہ ہم سب کا مالک ہے. تو ہم نے اسلام کی تعلیم دی. تو وہ بڑا نیک شخص تھا, اس نے فوراً اسلام قبول کر لیا. اور جب ہم رات کو سونے لگے تو کہنے لگا کہ کیا آپ کا رب سوتا بھی ہے, میرا اور آپ کا رب سوتا بھی ہے؟ تو ہم نے کہا نہیں, اللہ تعالیٰ تو حی القیوم ہے, وہ تو اونگ بھی نہیں لیتے, تو ان کو تو کوئی نیند نہیں, نہ تھکاوٹ ہے نہ نیند ہے. تو کہنے لگا پھر آپ کیسے مسلمان ہیں, آپ کا رب جاگ رہا ہے اور آپ سو رہے ہیں. سبحان اللہ. یعنی وہ اتنا نیک شخص تھا. تو وہ ساری رات کھڑا ہو کے کہنے لگا مجھے بتائیں. ہم نے اسے کلمہ سکھا دیا, اس نے کلمہ پڑھنا شروع کر دیا. ساری رات وہ اللہ تعالیٰ کا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, یہ آپ کے صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے زمانے کا وقت ہے, یہ بات کر رہی ہوں. تو خیر صبح جب ہوئی تو کہنے لگے طوفان تھما, تو ہمیں اللہ تعالیٰ نے کشتی بھی دے دی, اور ہم اس میں بیٹھ, اس نے کہا میں بھی آپ کے ساتھ چلوں گا, اب میرا تو یہاں کوئی رہنے کا جواز ہی نہیں, آپ کے ساتھ جاؤں گا, اسلام سیکھوں گا. تو کہتے ہیں ہم واپس آئے, ہم نے اس کو مسجد کے حجرے میں ٹھہرا دیا, اور ہم لوگ اپنے اپنے گھروں میں چلے گئے. 3-4 روز گزرے تو ہم نے کہا اس کا پتہ تو کریں کہ اس بیچارے کا حال کیا ہے, وہ مسافر آیا ہمارے ساتھ, اس کا جا کے پتہ کریں. جب ہم حجرے میں گئے تو وہ بیمار تھا, کافی بیمار تھا. تو ہم نے اس کے ساتھ بیٹھ گئے, اور ہمیں لگا کہ اس کا تو جیسے نزا کا وقت ہے اس کی حالت دیکھ کے. تو کہتے ہیں کہ ہم میں ایک جو بزرگ تھے ان کو ذرا اونگ آ گئی. تو اونگ آئی تو سبحان اللہ, وہ کہتے ہیں کہ حوریں ہیں اور جنت کے فرشتے اتر رہے ہیں, ملائکہ کا نزول ہو رہا ہے, اور ان کے ہاتھوں میں پھول ہیں, گلدستے ہیں, کفن ہیں, عطر ہیں, سب کچھ ہے, اور وہ اس کے نزدیک ہیں. اور حوریں ان سے کہہ رہی ہیں کہ آپ آئیں, جلدی سے ہمارے پاس آئیں, ہم آپ کے لیے بڑی بےتاب ہیں. تو جیسے ہی ان کی آنکھ کھلی, وہ اونگ سی آئی, تو آنکھ کھلی تو وہ ان کی روح جدا ہو چکی تھی, ان کی روح اپنے رب کے پاس پہنچ چکی تھی. تو سبحان اللہ, 4 دنوں کے ایمان نے اس بزرگ کو بھی دکھا دیا جو ان کو لائے, کہ کیا اس کی قسمت تھی, کیا آگ کی پوجا جو کرتا رہا ساری زندگی کہ یہ میرا رب ہے جو مجھے گرمی بھی دیتا ہے, کھانا بھی میں پکاتا ہوں, مچھلیاں بھی اسی میں بھون کے کھاتا ہوں, تو یہی میرا رب ہے کیونکہ اسی کی وجہ سے میں زندہ ہوں. تو اللہ تعالیٰ نے جب اس نے اللہ تعالیٰ کا اصل دین اس کے پاس پہنچا, اس نے قبول کیا, اور 4 دنوں میں اس کی زندگی ہی بدل گئی. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کے ایمان کو بھی تر و تازہ رکھیں. اور میں ایک آپ سے جو شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ اللہ کی قسم یہ جو درس ہیں اتنے پیارے ہیں, درس کی محفلیں ہیں کہ ہمارا یہ ہر ویک درس چلتا ہے, ہر سیٹرڈے کو یا سنڈے کو الحمدللہ کسی نہ کسی بہن کے گھر میں یہ ہوتا ہے. اور جب تک یہ 3-4 دن گزر جاتے ہیں تو میرا خود بھی میں اسے مس کرنا شروع کر دیتی ہوں, اور 3-4 دن یہی باتیں میرے کانوں میں گونجتی رہتی ہیں, اور میرا ایمان بھی تازہ رکھتے ہیں. اور ان محفلوں میں ہمارا ایمان تازہ ہوتا ہے, ہمیں علم حاصل ہوتا ہے. اور الحمدللہ آپ میں سے بھی کوئی اپنے گھر میں یہ محفل سجانا چاہے تو آخر میں میرے کارڈ پڑے ہوں گے, آپ لے لیں, فون کریں اور میرے سے انشاءاللہ ٹائم بک کرا لیں. میں اور کاشفہ ماشاءاللہ ویسے تو ہم 5-6 دوست ہیں تو ہمیشہ ہر جگہ موجود ہوتی ہیں, مگر میری بہن کاشفہ دعا کرتے ہیں. میں جو اللہ تعالیٰ نے مجھے علم دیا اس کو آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. اور یہی ہے کہ ہم اپنے گھروں کو اس نور سے جگمگائیں, اپنے دلوں کو اللہ کی یاد سے روشن کریں, اور اپنے گھروں کو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک محفلوں سے سجائیں. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.